لم یاتی نذیرک فی نظر لم یاتی نذیرک فی نظر لم یاتی نذیرک فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا مثل تو نہ شد پیدا جانا جگ راج کو تاج توڑے سر جگ راج کو تاج توڑے سر ہے تجھ کو شاہ دو سرا جانا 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 البحر اعلیٰ والموج تغال البحر اعلیٰ والموج تغال بے کس و طوفان ہوش روبا مل بے کس و طوفان ہوش روبا مجھدار میں ہو بگڑی ہے مجھدار میں ہو بگڑی ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ رسول اللہ یا حبیب اللہ مجھدار میں ہو بگڑی ہے موری نیا پار لگا جانا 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 البحر اعلیٰ والموج تغال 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 بے کس و طوفان ہوش روبا مل بے کس و طوفان ہوش روبا مجھدار میں ہو بگڑی ہے مجھدار میں ہو بگڑی ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ موری نیا پار لگا جانا موری نیا پار لگا جانا موری نیا پار لگا جانا موری نیا پار لگا جانا
सब थूक दिया, सब थूक दिया, सब थूक दिया। जान भी प्यारे जीना जान, ये जान भी प्यारे जीना जाना, ये जान भी प्यारे जीना जान, ये जान भी प्यारे जीना जाना। खाबाए खामे नवाए रज़ा, बस खाबाए खामे नवाए रज़ा, ये तर्स मेरी ना, ये रंग मेरा ना, ये तर्स मेरी ना, ये रंग मेरा। शादे आगे बाना तिक था, शादे आगे बाना तिक था, शादे आगे बाना तिक था। नाचार इस राह पड़ा जाना, नाचार इस राह पड़ा जाना, नाचार इस राह पड़ा जाना। प्यारे इस्लामी भाइयों, क्या कमाल का कलाम है। पहला मिसरा अरबी में है, तो दूसरा फारसी में है, तीसरा हिंदी में है, चौथा उर्दू में है। ये कमाल है शायरी की दुनिया का, और ऐसा बहरे रवां है, न तसलसल टूटता है, न वज़न टूटता है, न मफ़हूम टूटता है। क्या खूबसूरत आला हज़रत ने इश्क़ रसूल का ये मंबा और हमें दरिया अता किया है। इसलिए हर शेर पर मैं बहुत कलाम करूँ, लेकिन एक जो शेर कितना खूबसूरत है। अगर आप परेशान हैं, बीमार हैं, किसी मुसीबत में हैं, तो आका से अर्ज़ कीजिए ना कि आका अल बहरु अला वल मौजु तगा, हुजूर तूफ़ान में हूँ, बहुत बड़ी बड़ी मौजें हैं, मन बेकसो तूफ़ा होश रुबा, आका अकेला हूँ और तूफ़ान ने घेरा हुआ है। हुजूर मोरी नैया पार लगा जाना, आप करम करेंगे तो इस तूफ़ान से, इस गमों के तूफ़ान से भी निकल जाऊंगा। अपने गुनाहों को याद करके भी इल्तिजा की जा सकती है कि हुजूर बचने की कोशिश करता हूँ, निकल नहीं पाता। हुजूर ऐसा गुनाहों का सैलाब आया हुआ है, मन बेकसो तूफा होश रुबा, मझधार में हूँ, बिगड़ी है हवा, मोरी नैया पार लगा जाना। अल बहरु अला वल मौजु तगा, बहरु अला वल मौजु तगा, बेकसो तूफा होश रुबा, बेकसो तूफा होश रुबा। धार में हो बिगड़ी है हवा, धार में हो बिगड़ी है हवा। या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह। सफीने के परखचे उड़ गए हैं जोरे तूफान से, संभालो मैं भी डूबा मेरी जान। या रसूल अल्लाह, या धार में हो बिगड़ी है हवा, धार में हो बिगड़ी है हवा। मायूस हो के सबसे मैं आया हूँ तेरे पास, ऐ जान कर ले टूटे हुए दिल को तू पसंद मंज। धार में हो बिगड़ी है हवा, धार में हो बिगड़ी है
آقا کے سوا کون ہے جس سے ہم خیرات طلب کریں؟ مرکد میں بندوں کو تھپک کے میٹھی نیند سلاتے یہ، پیاس لگے گی نا محشر میں، ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں۔ اعمال کھلیں گے محشر میں، مگر اپنے کرم سے ہم حلقوں کا پلہ بھاری بناتے یہ ہیں، اپنے کرم سے ہم حلقوں کا پردہ بھاری بناتے یہ ہیں، رنگے بے رنگوں کا پردہ دامن ڈھک کے چھپاتے یہ۔ گزریں گے ہم پل صراط سے، بڑا مشکل ہے وہ پل صراط، مگر سلم سلم کی ڈھارس سے پل سے پار چلاتے یہ۔ ہم کیوں نہ کہیں آقا موری نیا پار لگا جانا۔ آقا شفاعت فرمائیں گے، وہ کرم فرمائیں گے، دنیا میں بھی نیا پار لگ جائے گی، اور انشاءاللہ قبر میں حشر میں بھی ان کے پیچھے پیچھے انشاءاللہ جنت میں جائیں گے انشاءاللہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔